मेरे पाकिस्तानियों, मैं जो आज आपसे बात करने लगा हूँ वो कल एक ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उसके अंदर उन्होंने एक दो बातें की, तो मैं मजबूर हूँ कि मैं आज अपनी कौम के साथ बात करूँ। जो उन्होंने बात की कि ये पाकिस्तान के खिलाफ बगावत और इशारा सारा तहरीक इंसाफ के ऊपर कि हमने बगावत किया, और ये कि ये पहले से प्लान बन रहा था इसका कि हम ये पहले से तैयारी कर रहे थे बगावत करने के लिए, और ये अपनी फौज के खिलाफ ये सारा ये हमने किया। और जिस तरह की वो बात की गई, मुझे एक बड़ी तकलीफ हुई उसकी। तो मैंने कहा कि मैं आज अपनी कौम के सामने जरा 2-3 पॉइंट रखूं, क्योंकि जब ऐसी बात की जाती है तो इसका जवाब देना बड़ा जरूरी है। देखिए, अब ये मौकफ आ गया ISPR का और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का, ये तहरीक इंसाफ ने बगावत की। अब ये दूसरा भी एक मौकफ है, ये हमारा भी मौकफ है, ये मेरा मौकफ है, मेरी पार्टी का मौकफ है कि हमारे खिलाफ पूरी कॉन्स्पिरेसी की गई, हमारी गवर्नमेंट गिराई गई, जबकि पाकिस्तान की तारीख में 2 सालों में, आखिरी हमारे 2 सालों में बेहतरीन माशियत ऊपर जा रही थी। आप अगर इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देख लें और पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे पढ़ लें, तो इनकी हुकूमत का भी पढ़ लें, जो इनके दौर में शाया हुआ है, तो आपको ये पता चलेगा कि 17 साल के बाद बेहतरीन इकोनॉमिक परफॉर्मेंस थी। और 17 साल पहले से ये थी कि अमेरिकी डॉलर्स आ रहे थे, हम अमेरिका की वॉर ऑन टेरर लड़ रहे थे। ये अमेरिकी डॉलर्स आने के बगैर बावजूद ये इकोनॉमी बढ़ रही थी, इंडस्ट्री बढ़ रही थी, रिकॉर्ड ग्रोथ हो रही थी, और इसके बावजूद के 2 साल कोरोना में सारी दुनिया में एक बहुत बड़ा जवाल आया हुआ था। उसके बावजूद अल्लाह का करम कि हमने अपनी माशियत को भी बचाया, हमने अपने लोगों को भी बचाया। दुनिया ने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान ने जो कदम उठाए कोविड-19 में, वो दुनिया में मिसाल थे। अमेरिकी एक इकोनॉमिस्ट जो काम करता था डोनाल्ड ट्रंप पे, उसने कहा कि अगर अमेरिका पाकिस्तान की मिसाल ले लेता तो कितने 10 खरब डॉलर बचा सकता था। तो उस गवर्नमेंट को गिराया गया एक साजिश के तहत। तो ये हम कह रहे हैं कि मुल्क से गद्दारी हुई। उसके बाद 25 मई को हमारे साथ जो हुआ, किसी पोलिटिकल पार्टी से ऐसा नहीं हुआ कि वो लॉन्ग मार्च कर रही है और 2-2 दिन पहले घरों में घुस के उठाए जा रहे हैं लोग। कितने हजार घरों में पुलिस घुसी रात के सुबह के 3 बजे। ये पहली दफा किसी पार्टी से ऐसे हुआ। 3 लॉन्ग मार्चेस मेरे खिलाफ हुई, बताइए एक भी FIR कटी, एक दफा हमने किसी को रोका, किसी को ऊपर कैसे हुई, और हमारे ऊपर पूरा एक अटैक आया, हमारे बुनियादी हकूक फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन हुई और हमारे ऊपर ही पर्चे काट गए। मैंने तब 25-26 की सुबह को अपने धरना कॉल ऑफ किया, क्योंकि मुझे पता था इंतशार की तरफ जा रहा है। जो पार्टी इलेक्शन चाहती है वो इंतशार तो नहीं चाहती। तो उसके बाद हमारे ऊपर ये नहीं हुआ कि सस्तियां कम हुई। जब हम 30 बाई इलेक्शन जीत गए 37 में से, बावजूद इसके पूरी एस्टैब्लिशमेंट की सपोर्ट थी ये 12 जमातों की, मेरे ऊपर कातलाना हमला हुआ, मुझे कत्ल करने की कोशिश की गई। मैं अपनी FIR नहीं कटवा सका, ये भी साजिश थी, क्योंकि वो ताकतवर लोग बैठे हुए थे, मैं कुछ नहीं कर सका। फिर जो JIT बनी, पंजाब की हमारी गवर्नमेंट थी, उसने जो चीजें सामने लेके आई, जब वो चीजें सामने आ रही थी कि 3 शूटर थे एक की बजाय, वो JIT को सबोटाज किया ताकतवर लोगों ने। साजिश थी, क्यों नहीं उन JIT को चलने दिया। उसके बाद हमारे ऊपर मेरे घर पे हमला होता है। हम अश्योरिटी बॉन्ड जब दे रहा था मैं कि जनाब मैं वहां 18 मार्च को इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जाऊंगा, कोई कानूनी जवाब नहीं था मेरे घर पे। 24 घंटे हमला किया, और वो श्योरिटी बॉन्ड भी ना ले पुलिस, क्योंकि उन्होंने मुझे अगवा करना था। यहाँ लोगों को जख्मी हुए, सारा दिन घर हम अंदर बैठ ना सके, 24 घंटे टीयर गैस कमरों के अंदर। कभी किसी लीडर से ऐसे नहीं हुआ। 18 मार्च को फिर मेरे ऊपर एक कातलाना हमला होता है। अल्लाह का करम है कि मैं बच जाता हूँ। सारा वहां ऊपर ISI ने उसको टेक ओवर किया हुआ था, जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स है। CCTV कैमरा इन्होंने बंद कर दिया। पूरी तैयारी थी कि इमरान खान को कत्ल करना था। वो अल्लाह ने ऐसा करम किया कि वक्त में हम बाहर निकले, अगर अंदर चले जाते, दरवाजा बंद हो जाता तो खत्म था, वहां बचा मैं। उसके बाद अगले दिन यहाँ 2 दिन के बाद, 3 दिन के बाद इधर एक और मुर्तजा भुट्टो टाइप कत्ल करना था। वो मुझे पहले पता चल गया, मैंने TV पे चला गया, वो रुक गई बात। तो साजिश तो क्या हो रही थी? साजिश ये हो रही थी कि एक पार्टी जो जीतने जा रही थी इलेक्शन, उसको पार्टी को खत्म करने के लिए लीडर को खत्म करना था, और प्लान तब से बना हुआ था। केसेस शुरू हो गए थे महीनों के अंदर। जैसे 70 साल में एक आदमी के ऊपर एक क्रिमिनल केस नहीं होता, चंद महीने में आज 170 से ज्यादा केस हो चुके हैं। ये यानी कौन सा इंसाफ का तकाजा है कि हर किस्म का जो हर दूसरे दिन कोई नया केस हो जाता है। सारा मेरा वक्त एक अदालत से दूसरी अदालत में लगता है। तो ये कौन सा, ये मुल्क की बेहतरी के लिए हो रहा है कि एक पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी को बाहर रखना? इससे बड़ी साजिश क्या है? जमहूरियत, अब सबसे बड़ी पार्टी को खत्म करने का मतलब जमहूरियत खत्म करना, और जमहूरियत खत्म करने का मतलब आजादी खत्म करना है। तो ये क्या मुल्क के खिलाफ साजिश नहीं है? और फिर जो 9 मई को हुआ, अब ISPR साहब कह रहे हैं कि जनाब 9 मई को जो हुआ है वो एक बड़ी साजिश चलती आ रही थी, तो वो साजिश सामने आई, बगावत। मुझे ये बताएं कि मैं जब यहाँ से, मुझे पता था पकड़ना इन्होंने मुझे 9 मई को, मैं उससे पहले वीडियो रिकॉर्ड करके गया कि अगर मुझे पकड़ना है मुझे वारंट दे दें और मैं आराम से अपने आपको आपके हवाले कर दूंगा। कोई जरूरत नहीं है कि ये जो मेरे घर के बाहर हुआ कि पुलिस, 1000 पुलिस और रेंजर्स अटैक कर रहे हैं। सबके सामने जो हुआ कि रेंजर्स भी नहीं बल्कि वो कमांडोज थे, उन्होंने अटैक किया, शीशे तोड़े। अमला जो बैठा हुआ था रजिस्ट्री ऑफिस का इस्लामाबाद को, उसको मारा, वकीलों को मारा, मुझे लगा डंडा, मुझे इस तरह लेके गए जिस तरह कोई दहशतगर्द है, गैर कानूनी तौर पर मुझे पकड़ा। क्या ये भी साजिश का हिस्सा था? क्योंकि इसकी वजह से इश्तियाल आना था लोगों को, और हमारा मौकफ यह है कि उसको इस्तेमाल करके एक पूरा क्रैकडाउन किया गया जो पहले से प्लान था। हो ही नहीं सकता कि 2 दिनों के अंदर आप 10,000 लोगों को जेलों में डाल दे पकड़ के, जब से पहले से प्लान नहीं बना हुआ था। और उसके बाद जो भी चीजें हो रही हैं कि जो PTI का है उसको पकड़ लेते हैं, जेलों में डाल देते हैं, पूरी तरह रखा जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है, कस्टोडियल टॉर्चर की जा रही है,
اور جو ہاتھ کھڑا کر کے کہتا ہے جی میں طریقے سے چھوڑ رہا ہوں سب کچھ معاف. تو میرا اب سوال یہ ہے کہ ISPR کا یہ موقف ہے کہ فوج کے خلاف بغاوت ہے. ہمارا یہ موقف ہے کہ یہ ہمارے خلاف پوری سازش ہوئی پارٹی کو ختم کرنے کی تاکہ وہ الیکشن نہ لڑ سکے اور عمران خان کو الیکشن سے باہر کیا جائے. یہ 170 کیسز اس لیے کہ کسی طرح ڈسکوالیفائی کرو گے جیل میں ڈالو. اور یہ ملٹری کورٹس میں میری نظر میں اس لیے ہیں کیونکہ سول کورٹس کے اندر یہ جو سارے کیسز ہیں یہ کبھی چل سکتے نہیں کیونکہ بوگس کیسز ہیں. تو اس لیے ملٹری کورٹس بنائے جا رہے ہیں تاکہ اس میں عمران خان کو سزا دی جائے تاکہ وہ الیکشن سے باہر ہو جائے. تو میں آج اپنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں انصاف کا تقاضا تو یہ ہے کہ ISPR نے تو فیصلہ کر کے ہمیں دے دیا اور جو بھی بیان آتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے واضح ہوتا ہے کہ ہم ہی بغاوت کر رہے ہیں PTI اور عمران خان. آپ نے تو اپنا مائنڈ دے دیا ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ آپ ملٹری کورٹس میں آپ کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں کیونکہ جج جوری اور ایگزیکیوشن تو آپ بن نہیں سکتے. وہ تو انصاف ہوتا ہی نہیں ہے. انصاف تو وہ ہوتا ہے کہ میرا موقف ہے اور ایک اسٹیبلشمنٹ کا موقف ہے. بیچ میں تو کوئی جج بیٹھ کے فیصلہ کرتا ہے نا کہ کون ٹھیک کہہ رہا ہے. مجھے موقع دیا جائے میں انشاءاللہ ثابت کروں گا. میرے پاس تو اب آہستہ آہستہ ثبوت آیا نا کہ یہ پورا پلان کر کے 9 مئی کو انتشار کیا گیا ہے. یہ جو جگہ جلائی گئی ہیں یہ پلان ہوا تھا پہلے سے. یہ جو پکڑے تھے 10,000 لوگ یہ پہلے سے پلان بنا ہوا تھا اور یہ پلان صرف ایک مقصد سے تھا کہ تحریک انصاف کو ختم کرنا ہے. یعنی جو کاٹا ڈالا ہوا تھا جو بار بار مجھے ہمیں اسٹیبلشمنٹ بتاتی تھی جو میرے بھی لوگوں کو ملتی ہے تو ہمارے جو سارے لوگوں کو ملتی ہے ان کو یہ کہ جی عمران خان کے اوپر کاٹا ڈال گیا ہے آپ کسی اور پارٹی میں چلے جائیں PTI کا کوئی مستقبل نہیں ہے. مشکل پہلے تو ان کے بزنس بھی بند کرتے ہیں گھر بھی توڑتے ہیں سب کچھ لیکن ساتھ میں یہ مایوس بھی کر دیتے ہیں کہ عمران خان کا تو کوئی چانس ہی نہیں. تو بڑے ریسپیکٹفلی میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایک یہ عدالت میں کیس چلنا چاہیے اوپن ٹرائل ہونی چاہیے. میری ایک اور ریکویسٹ ہے یہ ٹیلی وائز ہونی چاہیے ٹرائل کیونکہ ایک ملک کے خلاف اگر بغاوت ہے تو یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. تو یہ چھپا کے نہیں ہونی چاہیے پبلک میں ہونی چاہیے. سارے جو آپ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس ثبوت ہیں آپ لے کے آئیں. جو میرے پاس ثبوت ہے وہ ہم لے کے آتے ہیں قوم کے سامنے رکھیں کیونکہ اگر اپنی فوج کے خلاف کوئی بغاوت کرتا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. میری طرح کا آدمی جو فیصلہ ساری باہر 20 سال باہر کمائی کی سب کچھ بیچ کے آج میرا پاکستان میں میرا ایک پیسہ پاکستان سے باہر نہیں ہے. تو مجھے اگر غدار کہا جا رہا ہے تو مجھے موقع ملنا چاہیے اپنے آپ کو بے قصور ثابت کرنے کا پبلکلی. اور دوسری طرف جن لوگوں کو آج اوپر بٹھایا گیا ہے جو سارے آج دبئی بیٹھے ہیں پاکستان کے فیصلے دبئی میں ہو رہے ہیں. مجھے یہ آج بتا دیں کبھی سنا ہے نریندر مودی جا کے کسی اور ملک کے اندر اپنے وزیروں کو بٹھا کے فیصلے کر رہا ہے؟ کبھی سنا ہے کہ برطانیہ کا پرائم منسٹر جا کے یورپ میں بیٹھا ہوا یا یورپین پرائم منسٹر کہیں اور جا کے کر رہے ہیں؟ کبھی دنیا میں سنا ہے؟ یہ ملک سے مذاق کیا ہو رہا ہے کہ جن لوگوں کا اسٹیک ہی پاکستان میں نہیں ہے ان کی دبئی میں بڑی بڑی پراپرٹیز ہیں لنڈن میں بڑی پراپرٹیز ہیں. اور یہ مجھے کس نے بتایا؟ یہ ہماری ISI نے ہمیں بتایا. یہ نیب کے جو پہلے چیئرمین تھے جنرل امجد انہوں نے مجھے آج سے 20 سال پہلے 23 سال پوری بریفنگ دی کہ ان کی کتنی پراپرٹیز ہیں ملک سے باہر. یہ سارا وقت ہمیں کدھر سے انفارمیشن آتی تھی کیونکہ ISI کے پاس انفارمیشن ہوتی تھی ادھر سے ہمیں انفارمیشن ملتی تھی کہ ان کی کتنی پراپرٹیز باہر ہیں انہوں نے کتنا پیسہ کیا فلانی ڈیل سے کتنا پیسہ کمایا. وہ لوگ جو آج اربوں ڈالر کی باہر پراپرٹیز لے کے بیٹھے ہیں جن لوگوں میں ایک کہتا ہے کہ نواز شریف کہتا ہے کہ ہندوستان کو کہ جی یہ پاکستانی فوج دہشت گردی کر رہی ہے ڈان لیکس میں. دوسری طرف سے سرداری جا کے کہتا ہے امریکنوں کو کہ جی ایڈمرل مرل کو وہ حسین قاضی اس کا ایمبیسڈر کہتا ہے کہ ہمیں بچا لو پاکستانی فوج سے. امریکنوں کو کہتا ہے وہ ٹھیک ہے جن کے اربوں ڈالر باہر پڑے ہیں اور جو آج سارے مل کے یعنی پاکستان میں انہیں کوئی جگہ نہیں ملی میٹنگ کے لیے وہ باہر بیٹھے ہوئے سارے. اور عمران خان جو سب کچھ اپنا چھوڑ کے بیچ کے آج پاکستان ہے وہ غدار بن گئے. مجھے یہ بتائیں میں پرائم منسٹر 3.5 سال تھا مجھے ایک بتائیں میں نے نجی دورہ کیا ہو پرائیویٹ وزٹ کی ہو. میرے بچے انگلینڈ میں تھے 2 دفعہ مجھے برطانیہ کے پرائم منسٹر نے آفر کی کہ لنڈن آؤ. میں کیوں نہیں گیا؟ کیونکہ میں جب کوئی باہر کا دورہ کرتا تھا پہلے میں دیکھتا تھا میرے ملک کو اس کا کیا فائدہ. کیونکہ جب ایک پرائم منسٹر باہر دورہ کرتا ہے پاکستان کے ڈالر خرچ ہوتے ہیں ہمارا پیسہ خرچ ہوتا ہے ہمارا مقروض ملک ہے. میں تو اپنے بچے تک نہیں گیا. نواز شریف 22 دفعہ نیچے دورے کیے اس نے لندن کے جب وہ پرائم منسٹر تھا. آصف زرداری 50 دفعہ دبئی گیا جب وہ پریزیڈنٹ تھا اور ملکوں کے علاوہ. تو آج مجھے تکلیف یہ ہے کہ یہ جو لوگ اوپر مسلط کیے ہیں جو دبئی بیٹھ کے پاکستان کے فیصلے کر رہے ہیں یہ محب وطن ہے اور میں اور میری جماعت ان کو غدار کہا جا رہا ہے. اس لیے اس کی اوپن ٹرائل کریں.